चौधरी परवेज इलाही साहब ने एक एक एमपीओ को अपने, आजकल वो बेचारे जरा कुछ मुसीबत में, दुआ करो जिवें तुझियां दियां टलियां ने। ये पंजाब का शाहजी वाहिद चौधरी है, पता नहीं अब मैं समझा भी सकता हूँ या चलो जिवें भी समझो, मैं तशरीह नहीं करनी। ये वाहिद चौधरी है जिदियां टुटियां हड्डियां पायो डी नहीं जोड़ देंदी। इन्होंने एक एक एमपीए को कहा कि जी इस करारदाद के हक में अवेयरनेस क्यों नहीं दी जा रही कि ये मतलब दीनी लिबादा ओढ़ के जाने वाले असल में कौन है, या तो अपने बुजुर्गों के उन फतवों को वापस लो। और आप जो मुझे परेशान होकर देख रहे हो, तहरीक पाकिस्तान में कायदे आजम को काफिरों ने नहीं कहा था। मैंने खुदा मेरा जानता है, देखे आपके तशय्यो की मरकजी क़यादत, वो जितने ग्रुप है, वो जो फैसला इस सिलसिले में करेंगे हतमी फैसला उन्हीं का होगा। लेकिन मैं अपने लेवल की बात कर देता हूँ। मैंने बहुत सारी जगहों पे इन दहशतगर्द कबीले के मौलवियों से, जो सहाबा का नाम इस्तेमाल करके इस मुल्क का अमन बर्बाद करना चाहते हैं, जी शिया भी दस्तखत कर दे तो जी फिर जी पुरअमन सारे काम। मैं रियाज रिजवी मिंबर पे मैं बैठक में नहीं कह रहा, 12 रबीउल अव्वल को रसूल अल्लाह के मिलाद वाले जुलूस में, मैं 10 मुहर्रम की बात नहीं कर रहा, 12 मिलाद को रसूल अल्लाह के मिलाद वाले जुलूस में या रसूल अल्लाह का बैनर तुम आनो जहां चाहते हो हम दस्तखत कर देते हैं। और तुम्हें ना नाना अच्छा लगता है, न मिवासा बारे में है। और उसका अगला एक कमाल मोड़ है, गवाही माशाल्लाह बाशऊर चेहरे यहाँ पे होते हैं कि ये टीमें जो है ना, ये वही है जिनके बड़ों ने बानी पाकिस्तान कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को काफिर आजम कहा। ये अवेयरनेस क्यों नहीं दी जा रही कि ये मतलब दीनी लिबादा ओढ़ के जाने वाले असल में कौन है, या तो अपने बुजुर्गों के उन फतवों को वापस लो। और आप जो मुझे परेशान होकर देख रहे हो, तहरीक पाकिस्तान में कायदे आजम को काफिरों ने नहीं कहा था। अब तो यार परेशान होने की बात नहीं, अपने बच्चों से कहो कि बेटा 1947 वाली तहरीक पाकिस्तान जरा वो नेट पे वो एक वो होता है सिस्टम, बेटा आप बेहतर बताएंगे, हजरत मौलाना गूगल, इस गूगल ने मौलवियों वाली जरूरतें सारी पूरी कर दी। तो आप गूगल पे जाओ और जाके देख लो। तफसीलात में मैं ना जाऊँ यार, आप परेशानी ना हो जाए, लेकिन इन चीजों में क्या करूँ, पता होना चाहिए बच्चों को। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को सिर्फ अंग्रेजों को खुश करने के लिए और मुतासब हिंदुओं को खुश करने के लिए मुसलमानों के जिम्मेदार उस जमाने के कुछ लोगों ने कहा मोहम्मद अली काफिर। मैंने लाहौर करबला जामे जामे खिताब में कहा था, तो मैंने कहा बुजुर्गों की हलाली या औलाद, और तेरे बड़ों ने जब ये कहा था कि मोहम्मद अली काफिर है, मोहम्मद अली को काफिर कहने से पहले नाम की शर्म ही करने थे। हम मेरी जान किसे सुनाए हम जी, कायदे आज़म मोहम्मद अली। अच्छा, जिनके बड़ों ने बानी पाकिस्तान को अंग्रेजों हिंदुओं को खुश करने के लिए जिन्ना साहब को काफिर कहा ना, उन्हीं की औलाद कभी कौमी असेंबली में फिरते हैं, कभी सेनेट के सामने चेयरमैन के साथ धमकियां में। हमारे मुल्क का पता नहीं क्या मिजाज है, 7 मौलवी थाने SHO के सामने चला जाए, SHO परेशान हो जाता है, ओए ना तो जान छुड़ाओ। और ऊपर तक यही हाल है, चेयरमैन सेनेट के सामने जाके जी मुल्क हमारा है, कानून ये कैसे नहीं बनेगा सहाबा की इज्जत वाला, मुल्क हमारा है। और दादे तेरे ने मुल्क बनाने वाले को काफिर कहा, जिनके बड़ों ने कायदे आज़म को काफिर कहा, उनके बच्चे क्या कह रहे हैं, मुल्क हमारा है। इनका जो पुराना मिजाज है, ये वारिसों को काफिर कहते हैं, जिरसे पे कब्जा रखते हैं, वगरना ये हजरत अबू तालिब के कलमे का पूछते ही ना। कौम के वो तलबा तालिबात यूनिवर्सिटियों में कॉलेजों में उन्हें जब इस तरह के मामलात का पता चलता है, तो वो क्योंकि अदादार घर के बच्चे होते हैं, तो बड़ा दुख होता है कि जी मौला अली के बाप के ईमान पे ये बात टीचर कर रहा है, प्रोफेसर कर रहा है। मैं उन बच्चों को समझा रहा हूँ, बेटा परेशान ना होना, हमारा वास्ता उस कौम से है जिसने नबी के बाप को भी माफ नहीं किया। इस्लामी लिटरेचर में रसूल अल्लाह के वालिदैन के बारे में बहुत कुछ लिखा गया। मेरी गुजारिश है, मेरी अपील कि आप यार पाकिस्तान गली गली में पिछले दिनों ना, जब क्योंकि वो असेंबली में जो कानून कानून नहीं करारदाद, क्योंकि करारदाद पास हो भी जाए, असेंबली की करारदाद पास हो भी जाए, कानून तब बनता है जब दस्तखत सदर कर। लेकिन इनकी फाइल पे सदर ने
دستخط نہیں کیے. سیالکوٹ والوں صدر پاکستان شیعہ نہیں ہے, لیکن اس نے یہ فائل انہیں کہہ کے واپس کر دی ہے کہ اگر میں دستخط کروں گا نا اس فائل پہ تو یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو جائے. دستخط تو صدر نہیں کیتے تو جان ساڑی کار ہے. ایک سوشل میڈیا کا مولوی کہہ رہا تھا ہمیں پتہ ہے جن کی وجہ سے دستخط لازون لو وہ اسی مسکین نے اور ساڑھے میں کدوں ہاتھ پیر نے کسی صدر نو آکی ہے جی نہ کرے آجے, لیکن جی نہیں, ہاں ہم آپ ان کو چیلنج کر رہے ہیں کہ آپ یہ لڑائیاں گلیوں میں ہوں گی. کوئی ہم ماڑے لوگ ہیں یار, تو ہمیں لڑائی کی دھمکی دے رہا ہے, اچھا نہیں لگتا کیونکہ آپ صحابہ کو ماننے والے, بندہ مانتا صحابہ کو لڑائی کی باتیں کرتا اچھا لگتا. اور صحابہ تو خود امن کے سبق دیتے چلے گئے. لیکن 1.5 سال پہلے اسی ٹیم نے پنجاب اسمبلی میں وہ والا قومی اسمبلی میں جو بل انہوں نے پیش کیا اس کا نام ہے ناموس صحابہ بل, اور جو پنجاب اسمبلی میں انہوں نے پیش کیا تھا نا بیٹا, عمران خان کی حکومت کی بات ہے, پرویز الہی اسپیکر تھے پنجاب اسمبلی کے, اور اسپیکر کا بڑا کردار ہوتا ہے اسمبلی کے معاملات میں. تو انہوں نے پنجاب اسمبلی میں سید یہ بل دیا تھا کہ جی جیسے اصحاب کو رضی اللہ تعالی کہا جاتا ہے ویسے اہل بیت کو بھی رضی اللہ ان کے اندر کے درد دے کہ جی حضور کے ساتھ ہی جب رضی اللہ رہے. یہ حضور کے ساتھی کون ہے, ان کی حیثیت ہے اس سرکار کے تو نوکر ہے. اور تو پنجاب میں رہ کے کس قسم کا دین دینا چاہتا ہے؟ وہ ہمارے صوبے کا کلچر ہے کہ ڈیرے کے نوکر میں اور گھر کے بیٹے میں بڑا فرق ہوتا ہے. اور تمہیں سمجھانے والا کوئی نہیں کہ صحابی عرش پہ بھی بیٹھ جا رہے, وہ نوسل نبی کا ہے, مٹی پہ بھی بیٹھا رہے, وہ بیٹا نبی کا ہے. میں بالکل قریب کرنا چاہتا. چودھری پرویز الہی صاحب نے ایک ایم پی او کو اپنے, آج کل وہ بیچارے ذرا کچھ مصیبت میں, دعا کرو جی میں تجیاں دیا ٹلیاں نے. یہ پنجاب کا شاہ جی واحد چودھری ہے, پتہ نہیں اب میں سمجھا بھی سکتا ہوں یا چلو جی میں بھی سمجھو, میں تشریح نہیں کرنی. یہ واحد چودھری ہے جدیاں ٹوٹیاں ہڈیاں پایو ڈی نہیں جوڑ دیں. انہوں نے ایک ایم پی اے کو کہا کہ جی اس قرارداد کے حق میں ووٹ دینا چاہیے کیونکہ ہم گنہگار لوگ. اچھا جی ہم ساری زندگی اسلام کے لیے کچھ نہیں کر سکے. ایم پی اے نے آخیا یہ اسلام کی خدمت ہے, پوری زندگی کا حق ادا ہو جائے گا. ایم پی اے باما کھلیاں کر لیا, ٹھیک ہے, انہوں نے کسی کو پتا نہیں بویچی کی, اور اسلام کی خدمت ہے, اسلام کی خدمت ہے. اصحاب بھی رضی اللہ ہونے چاہیے. اگر وہ قرارداد قانون بن گئی ہوتی نا تو میں یا آپ میں سے کوئی بچہ بڑا چھوٹا امام حسین علیہ السلام کہتا. 2 دن بعد میرا خطاب تھا اتفاق سے گجرات میں چودھریاں دے کارج. میں جو سب آپ کہتے ہیں جو اصحاب کو رضی اللہ جیسے کہا جاتا ہے, بیٹوں کو بھی حضور کے, کیونکہ قرآن کے حساب سے حسن اور حسین محمد کے نواز سے نہیں بیٹے. قرآن سپیڈ ہی پڑھے جا رہے. اگر قرآن سپیڈ سے پڑھنا رواج ہے پھر سمجھنا بھی اپنا ثواب ہے. میں نے کہا جو سب آپ چاہتے ہیں کہ اصحاب بھی رضی اللہ, بیٹے بھی رضی اللہ. میں نے کہا آپ کا بیٹا مونہ صلاحی اس زمانے میں وفاقی وزیر تھا. میں نے کہا آپ کا بیٹا مونہ صلاحی پڑھا لکھا ہے, کلین شیو ہے, پڑھے لکھے ماڈرن بچے تو ذاتہ شاطہ تو اون جی نکلے ہوتے, لیکن آپ کے بیٹے کو پیرس میں بھی فرانس میں بیٹھ کے بھی اپنا نام لکھنا پڑے تو وہ نام بعد میں لکھتا ہے, CH پہلے ڈالتا ہے. میں نے کہا آپ کا بیٹا وہ CH کا مطلب ہے چودھری.